ना रोक कहंदा है सोनिया जिन्नी तनख्वाह लैके आना वा जिन्ने पैसे लैके आना वा मेरा अब्बा बगैर पुछियों खर्च कर देंदा ही मेरा अब्बा मेरे पैसे ला देंदा है। मुसलमाना तवज्जो करनी जदों इन्नी गल उस बंदे ने कीती है मदीने वाले ने गुलाम नू फरमाया है जाओ इहदे अब्बे नू मेरी बारगाह विच लै आओ। मुसलमाना तवज्जो करिया जे जदों नबी दा गुलाम जांदा है जाके बाबे नू कहंदा है बाबा तैनू नबियां दा सुल्तान बुला रिहा आई तैनू इमामुल अंबिया बुला रिहा जे। बाबा जी ओ रो के अर्ज करदा सोने ने क्यों बुलाया है। सहाबी रसूल कहंदे ने अज तेरे पुत्र ने तेरी शिकायत लाई है कमली वाले दी बारगाह भी शिकायत लाई है। बाबा जी जदों इन्नी गल सुनदा है अखां विचों आंसूआं दे दरिया बह जांदे ने उची उची रो के कहंदा मौला किवें दा पुत्र दिता अज बाप दियां शिकायतां पिया लांदा है अज बाप दियां शिकायतां पिया करदा है। मुसलमानों ओदियां अखां विचों आंसूआं दे दरिया बह गए। सहाबी रसूल अर्ज करदे ने बाबा रोना क्यों मैं बाबा रो के अर्ज करदा है ओ यार रोना तां पहला भी मुस्तफा दी बारगाह विच जांदा रहा वां गुलाम बन के जांदा रहा वां आशिक बन के जांदा रहा वां अज मुजरम बन के जा रहा वां। बाबा जी दर्द दिल रखने वाले तवज्जो करिया जे बाबा रोंदा रोंदा कमली वाले आका दी बारगाह वल टुरिया जे। जनाबे वाला अल्लाह ने फरमाया जबरील आए ना जबरील आए ना जी मौला हुक्म होवे। फरमाया अज एक मजलूम बाप मुस्तफा दी बारगाह अंदर जा रहा है अज पुत्र ने प्यो दी शिकायत लाई है मैनू बर्दाश्त होया कोई नहीं। जबरील जा चला जा मेरे महबूब नू कह दे सोनिया जरा चिट्टी दाढ़ी वाला बाबा आ रहा तेरी बारगाह विच आ रहा है सोनिया पुत्र दी गल बाद विच सुननी बाबे दी गल पहला सुननी गल बाद विच सुनी ते प्यो दी गल पहला सुनिया आए बाप दी शान की जी। जबरील उस वक्त बाबा जी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह फरमांदा पहला बाबे दी गल सुनिया जो पुत्र दी गल जेडी ने सुना दी ना बाद अच्छा पुत्र झूठे भी होना ते ओ प्यो नूं झूठा कर देना आंदे ने असी सही हां साडी बेगम ठीक है मेरी बीवी ठीक है मैं ठीक है अब्बा झूठा है अब्बे नूं झूठा कर देना ते आप ही झूठा नहीं होना। उन जी उन्हें कीता उन्हें कहा कि अब्बा मेरी कमाई जड़ा मैं खा देंदा ते पुछदा भी नहीं ते पैसे ला देंदा उतों ऐलान होया जबरील मेरे यार नूं जाके कह दे अर्ज कर दे पहला बाबे दी गल सुनिया जे बाद विच पुत्र दी गल सुनिया जे ते फिर होर गल मजा दे देवेगी। हाय हाय जनाबे वाला जबरील आके अर्ज करदे ने सोनिया सारे डट के बोलो हाँ सुभान अल्लाह यार इन्ना मजमा सरकार दे नाम ते बोलो सुभान अल्लाह। जनाबे वाला जबरील आके अर्ज करदा सोनिया अल्लाह प्या फरमांदा है पहला बाबे दी गल सुननी पुत्र दी बाद विच सुननी है। बाबा जी जदों बाबा मुस्तफा दी बारगाह विच आउंदे ने जबरील अर्ज करदे ने सोनिया इस बाप ने अपने पुत्र दे बारे शेर लिखे ने चंद सदरां लिखियां ने दिल दी धरती उत्ते लिखियां ने सोनिया इन्हें बाबे नूं कह दिओ जेड़े पुत्र दे बारे कतरां लिखियां नी शेर लिखे नी अज मुहम्मद नूं सुना दे अज नबी नूं सुना दे। बाबा जी बड़ी तवज्जो करिया जे ईमान ताज़ा हो जाएगा। अज बाप नूं गालियां देण वालिया अज मां नूं जनाबे वाला गालियां देण वालिया अज बाप नूं डेरियां ते सुलाण वालिया अज बाप नूं बुरा भला कहण वालिया सुन नबियां दा इमाम किवें पिया फैसला करदा है। मेरा नबी फरमांदा बाबा तू पुत्र दे बारे शेर लिखे ने जी आका लिखे ने फरमाया मैनू भी सुना दे जेड़े शेर लिख के लेके आया है। बाबा जी बाबे दी अखां विचों आंसू आ गए रो के अर्ज करदा लजी पाला मैं मनदा ते पहला भी
اج ایمان ہور ود گیا ہے اوے من گیا تو اللہ دا سچا رسول ہے مصطفیٰ فرماندے نے بابا کیویں گل کرنا ہے بابا رو کے عرض کردا سونیا جڑے شعر میں بنائے نے او دل دی تختی تے لکھے نے کسے نو سنائے کوئی نہیں سونیا میں تے اپنے آپ نو بھی سنائے کوئی نہیں سونیا اج من گیا او میرے دل تے لکھن والے شعراں نو بھی محمد جاندا ہے سارے بولو جی آئے ہائے بابا وہ شعر سنا جڑا پتر دے بارے لکھ کے لے گیا تے گل تے سنو وہ شعر نے دل دے وچ لکھے سن یہ سنائے نہیں سن کسے کہندا سونیا جے من گیا تو اللہ دا سچا رسول ہے پہلا بھی مننا سا ایمان اور مضبوط ہو گیا کیوں فرمایا شعر اپنے آپ نے سنائے سونے تینوں کیویں پتہ لگ گیا فرمایا میں اللہ دا محبوب ہوں آئے ہائے اللہ دا سونا لجپال محبوب ہے بابا جی گل سنو تڑپ جاؤ گے میرے آقا فرماندے نے شعر بول بابا جی شعر بابا بولدا نالے روندا ہے نالے شعر لکھدا ہے نالے پڑھدا ہے کہندا مدینے والیا میں جوان ہویا سا میری شادی ہو گئی سونیا تھوڑی دیر میری اولاد کوئی نہیں سونیا میں دعاواں کردا رہیا وا یا اللہ پتر دے دے یا اللہ اولاد دے دے بابا جی توجہ نال سنیا جے بابا روئی جا رہا ہے عرضاں کری جا رہا ہے کہنا سونیا تھوڑی دیر تو بعد اللہ نے مینوں پتر دیتا ہے میں نہ رات ویکھی ہے نہ دن ویکھیا ہے نہ میں بارشاں ویکھیاں نے نہ میں آندیاں ویکھیاں نے سونیا دنے بھی محنت کیتی آ رات بھی محنت کیتی آ بابا جی اوہ باپ بھی ملے نے جڑے عید والے دیاڑے بھی فیکٹری دے گیٹ تے کھڑے ہوندے نے انہاں نوں پوچھو ابا اج تے عید دا دن میں او وی رو کے کہندے نے پتراں دے سوٹ کوئی نہیں بچیاں دے جوڑے کوئی نہیں تیاں دی شادی کرنی آ اس باپ دا احترام کر لے ایں قدماں تے ہاتھ لا لے جڑا عید بھی تیرے تو قربان کردا ائی جڑا شبراتاں بھی تیرے تو قربان کردا اے بابا جی ایہو منظر بھی ویکھے نے سارے مہمان گھر ہوندے نے ایک بندہ انہاں وچ ہوندا کوئی نہیں پتر بھی بیٹھے ہوندے نے تیاں بھی بیٹھیاں ہوندیاں نے پھوپھیاں بھی بیٹھیاں ہوندیاں نے چاچے تائے بھی بیٹھے ہوندے نے ایک باپ انہاں وچ ہوندا کوئی نہیں جے کوئی مہمان پوچھے ہوئے ابا کتھے جے بچے بول کے کہندے نے ابا ڈیوٹی تے گیا ہے ابا نوکری تے گیا ہے رائے پور تے ختم وچ آਉਣ والا نوجوانوں ہاتھ جوڑنا وا او جنوں عید دا دیاڑا بھی کوئی نہیں جنوں شبراتاں بھی بھل جاندیاں جے جنوں عید بھی بھل جاندی ہے ایک بچیاں دی خوشی رہندی ہے ایک پتراں دی خوشی رہندی ہے شہر کہندا سکھ پتراں دی بیٹا تے کہنی لوگ سیانے اے میوہ تے نبیاں نے منگیا کہ کر عذر بہانے